अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाज़रीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में वफाकी हुकूमत का कराची में इकोनॉमिक जोन कायम करने का फैसला हो, या सीनियर सूबाई वजीर का कराची में जदीद बसें चलाने का ऐलान हो, कमिश्नर कराची की गुल प्लाजा की तहकीकाती रिपोर्ट की तैयारी हो, या गवर्नर सिंध और सिंध हुकूमत का सिंध हाई कोर्ट को खत हो, वज़ीर आला सिंध का पोलियो वायरस के खात्मे का अज़्म हो, या मेयर कराची का पार्क्स का इफ्तिताह हो, चेयरमैन नैब की कराची के ताजरों की हौसला अफजाई हो, या छठी आलमी ब्रास कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो, फ्रेयर हॉल कराची में कदीम गाड़ियों की नुमाइश हो, या सिंध के मरी गोरख हिल में बर्फबारी हो। नाजरीन, हमारे साथ रहिए, मुलाहिजा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाजरीन, पहले चलते हैं लाहौर से हिना जफर की जानिब। जी हिना, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के मुकम्मल अहवाल के साथ हिना जफर। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। पंजाब हुकूमत का मोटरसाइकिल सवार तलबा के लिए बड़ा रिलीफ। पंजाब में रमजानुल मुबारक के दौरान 45,000 से कम आमदन वाले अफराद के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई। 26 जनवरी को इंटरनेशनल कस्टम डे के हवाले से लाहौर में तकरीब का इनेकाद। लाहौर के खुले मैन हॉल हादसे में जाँ बहक माँ बेटी की मैयतें आबाई गांव पहुंच गईं, जहां उनका नमाज जनाजा अदा किया गया। लाहौर में बसंत की तैयारियां अरूज पर, हुकूमत का बसंत के 3 रोज मुफ्त ट्रांसपोर्ट चलाने का फैसला। ICC T20 वर्ल्ड कप की ट्रॉफी लाहौर पहुंच गई। शाही किला लाहौर में कालूह मंदिर और अदारा पवेलियन का इफ्तिताह। पाकिस्तानी नयाब बरतानवी बॉक्सर साबिक आलमी चैंपियन आमिर खान की लाहौर में ताज़ा दरबार पर हाजिरी। नाजरीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रजिया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रजिया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रजिया खान और आपको आगाह करूँगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। इस्लामाबाद में एक्सपोर्टर्स और कारोबारी शख्सियात के हवाले से खसूसी तकरीब का इनेकाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की शिरकत। वज़ीर आज़म ने हुकूमत और फ़ौज की शराकत दारी को मुल्क के लिए बेहतरीन करार दे दिया। CDA का इस्लामाबाद में जदीद लग्जरी 5 स्टार होटल तामीर करने का फैसला। प्रोजेक्ट के लिए 30 अरब रुपए लागत का तखमीना लगाया गया। पाकिस्तान टूरिज्म स्पोर्ट्स एंड फैमिली फेस्टिवल का इनेकाद। फेस्टिवल के मुकाबले F9 पार्क और इस्लामाबाद स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में हुए। इस्लामाबाद में डिजिटल गवर्नेंस का एक और संगे मील अबूर। ई स्टैंपिंग कामयाबी से जारी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बहावलपुर गैरिजन का दौरा किया। मुसल्लह अफवाज वतन अजीज़ के दिफा के लिए हमा वक्त तैयार हैं। फील्ड मार्शल से तुर्किया के चीफ ऑफ स्टाफ की मुलाकात। दिफाई ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। इस्लामाबाद में M-Tech सेंटर्स की तादाद में इजाफा कर दिया गया। शहर भर में M-Tech सेंटर्स की तादाद मजमूई तौर पर 18 हो गई। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। वफाकी हुकूमत का कराची में इकोनॉमिक जोन कायम करने का फैसला। सड़कें बन रही हैं, कराची के हर रोड पर जदीद बसें चलेंगी, सीनियर सूबाई वजीर। कमिश्नर कराची ने सानिया गुल प्लाजा की तहकीकाती रिपोर्ट वजीर आला सिंध को पेश कर दी। गवर्नर सिंध और सिंध हुकूमत ने सानिया गुल प्लाजा की जुडिशल कमीशन के लिए सिंध हाई कोर्ट को खत इरसाल कर दिया। पोलियो वायरस के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं वजीर आला सिंध। मेयर कराची ने अजीजाबाद में लाल किला समेत 5 पार्क्स का इफ्तिताह कर दिया। मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल अखलाकी हुदूद में किया जाए, छठी आलमी अब्रास कॉन्फ्रेंस। फ्रेयर हॉल कराची में कदीम गाड़ियों की मुनफरिद नुमाइश, कार लवर्स की भरपूर शिरकत। गोरख हिल पर 13 साल बाद बर्फबारी, दर्जा हरारत -2 तक गिर गया, सयाह झूम उठे। और नाजरीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं। मुलाहिजा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि वफाकी हुकूमत ने कराची में इकोनॉमिक जोन कायम करने का फैसला किया है, जबकि कराची में एक दानिश स्कूल भी कायम किया जाएगा। तर्जुमान हुकूमत पाकिस्तान बराए सिंध बैरिस्टर राजा खलीकुज़्ज़मान अंसारी ने कहा है कि वज़ीर आज़म ने सिंध के अवाम खुसूसन कराची के ताजरों को तोहफ़ा दिया है, सिंध के अवाम के साथ खड़े हैं। तर्जुमान हुकूमत का कहना है कि वफाक ने सिंध में तालीमी और माशी तरक्की के बड़े मंसूबे शुरू करने का फैसला किया है। वफाकी हुकूमत सिंध में तालीमी और माशी तरक्की के फ़रोग़ के लिए अहम और दूररस मंसूबे शुरू करने जा रही है। तर्जुमान ने कहा कि वफाकी हुकूमत कराची के ज़िला मलीर में एक इकोनॉमिक जोन भी कायम करने जा रही है, जिससे सनती सरगर्मियों को फ़रोग़ मिलेगा, रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे और मकामी मईशत को मुस्तहकम बनाने में मदद मिलेगी। जबकि सिंध में 2 दानिश स्कूल कायम किए जाएंगे जो जदीद तालीमी सहूलियात से आरास्ता होंगे और बिलखसूस पसमानदा और कम वसाइल रखने वाले इलाकों के बच्चों को मयारी तालीम की फराहमी में अहम किरदार अदा करेंगे। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने सिंध असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि कराची में तरक्याती काम जारी हैं, सड़कें बन रही हैं, शहर की हर सड़क पर जदीद बस चलेगी, ट्रैफिक के लिए स्मार्ट सिस्टम पर काम हो रहा है, बस टर्मिनल से मुफ्त शटल सर्विस चल रही है। सीनियर सूबाई वज़ीर ने मज़ीद बताया कि 15,000 ख़वातीन ने पिंक स्कूटी के लिए दरख्वास्तें दी हैं, निजी कंपनी की जानिब से मुफ्त ट्रेनिंग दी जा रही है और जिन ख़वातीन ने ट्रैफिक टेस्ट पास किया होगा उन्हें स्कूटी फराहम की जाएगी। इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से उन्होंने कहा कि कराची की सड़कें बन रही हैं, KMC और महकमा बल्दियात सड़कों की तामीर कर रहे हैं, कराची में मेगा प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं और हाल ही में वज़ीर आला सिंध ने 90 अरब रुपए मुख्तस किए हैं। कमिश्नर कराची ने गुल प्लाजा की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट तैयार कर ली है। रिपोर्ट कमिश्नर कराची और एडिशनल IG पर मुश्तमिल कमेटी ने तैयार की। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट में आग लगने की वजूहात, आग बुझाने समेत रेस्क्यू से मुतालिक तफसीलात शामिल हैं। रिपोर्ट में मुतासरीन, ऐनी शाहिदीन और रेस्क्यू हुक्काम से मुतालिक हासिल मालूमात दर्ज की गई हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि गुल प्लाजा में आग रात 10:15 पर लगी। रात 10:26 पर फायर ब्रिगेड को आग की इत्तला मिली। पहला फायर टेंडर 11 मिनट के अंदर 10:37 पर गुल प्लाजा पहुंचा। रिपोर्ट में बताया गया कि ग्राउंड फ्लोर पर मौजूद बच्चे के हाथों फूलों की दुकान में आग लगी, जो तेजी से फैली और एयर कंडीशन के डक्ट्स तक पहुंच गई। आग लगने से 79 अमवात हुई हैं। ज़्यादातर अमवात गुल प्लाजा के मेज़नाइन फ्लोर पर हुई। रिपोर्ट में जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई और सिफारिशात भी दी गई हैं। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसौरी ने सानिहा गुल प्लाजा की तहकीकात के लिए चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को अदालती कमीशन बनाने की दरख्वास्त की है, जिसके जुडिशल कमीशन के लिए चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को बाकायदा ख़त इरसाल कर दिया। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसौरी ने चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस ज़फ़र अहमद राजपूत को ख़त के ज़रिए सानिया गुल प्लाजा की शफाफ और गैर जानिबदार जुडिशल इंक्वायरी कमीशन के क़याम की सिफारिश की है, जिसमें वाक़े की संजीदगी और अवामी तशवीश के पेश नज़र शफाफ, आज़ादाना और मोतबर इंक्वायरी की अशद ज़रूरत है, ताकि वजूहात, मुमकिन इंतज़ामी गफलत और किसी किस्म की इनफरादी या इदारा जाती ज़िम्मेदारी का तयन हो। दूसरी जानिब सिंध हुकूमत ने भी सानिया गुल प्लाजा की तहकीकात जुडिशल कमीशन के जरिए कराने का ऐलान कर दिया है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सानिया गुल प्लाजा पर जुडिशल इंक्वायरी के लिए चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को ख़त लिख दिया है। सीनियर सूबाई वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कराची पुलिस चीफ आज़ाद खान और कमिश्नर कराची हसन नकवी के हमरा कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि गुल प्लाजा साहने के बाद खुसूसी तौर पर काबीना का इजलास हुआ और सब कमेटी तश्कील दे दी गई है। CMA ने एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी कायम की थी। कमेटी की रिपोर्ट की रोशनी में अहम फैसले हुए हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के खुसूसी वफ्द से वज़ीर आला हाउस में मुलाकात की। वफ्द की क़यादत फाउंडेशन के आलमी सदर डॉक्टर क्रिस्टोफर एलियस कर रहे थे। मुलाकात का मकसद सिंध पाकिस्तान को पोलियो फ्री बनाने के लिए मज़ीद तावन और इश्तराकी अमल को फ़रोग़ देना था। मुलाकात में सिंध में पोलियो की मौजूदा वबाई सूरत हाल और 2026 के लिए स्ट्रैटेजिक मंसूबे पर गौर किया गया। मुलाकात में चीफ सेक्रेटरी आसिफ हैदर शाह, सेक्रेटरी सेहत जमशेद मेमन और एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर के कोऑर्डिनेटर शारिक मेमन ने शिरकत की, जबकि बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन के वक्त में सदर जेंडर इक्वालिटी डिवीजन डॉक्टर अनीता जैदी, डायरेक्टर पोलियो डॉक्टर कैथी नेल्सन और डिप्टी डायरेक्टर पोलियो डॉक्टर माइकल गेलेवे शामिल थे।
मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने ज़िला वस्ती के इलाके अजीज़ाबाद में 68 करोड़ 76 लाख से ज़ायद लागत से KDA के ताउन से लाल किला पार्क समेत 5 पार्क्स का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मेयर कराची ने कहा कि मजमूई तौर पर 5.25 एकड़ पर मुहित इन पार्क्स की तज़ीन व आराइश मुकम्मल करके आवाम के लिए खोल दिया गया है। कराची में अवामी पार्क्स की बहाली उनके विजन का अहम हिस्सा है, जबकि अजीज़ाबाद के पार्क्स की बेहतरी शहर को सरसब्ज बनाने के अज़्म की अमली मिसाल है। आवाम को सेहतमंद और तफरीही माहौल फराहम करना बल्दिया उस्मा कराची की तरजीहात में शामिल है। मेयर कराची ने कहा कि कराची पूरे पाकिस्तान का वाहिद शहर है जिसमें हर सियासी जमात का स्टेक है, इसलिए सबको मस्बत सोच के साथ आगे बढ़ना होगा। उन्होंने कहा कि क्या स्टील मिल, PIA और रेलवे वफाक के मातहत हैं? उनकी हालत सबके सामने है। जिन्ना यूनिवर्सिटी बराए ख़वातीन में 3 रोज़ा छठी बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस बराए हयातियाती तहक़ीक़ व इत्तलाकी इलूम से खिताब करते हुए इब्राज माहिरीन ने कहा कि मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल अखलाकी हुदूद में किया जाए। आलमी साइंसी कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान समेत दुनिया भर से मुहक्किकीन, असातिज़ा और सनती माहिरीन ने शिरकत की और हयातियाती और इत्तलाकी इलूम में उभरते हुए रुझानात और जदीद तहक़ीक़ पर तबादला ख्याल किया। कॉन्फ्रेंस में 9 तकनीकी सेशंस शामिल थे, जिनमें बायोकेमिस्ट्री, बायोटेक्नोलॉजी, केमिस्ट्री, कंप्यूटर साइंस, मसनूई ज़हानत, फूड साइंस, माइक्रोबायोलॉजी, रियाजी और हवानियात शामिल हैं। साइंसी प्रोग्राम में 90 से ज़ायद कौमी और बैनुल-अक़वामी ज़बानी मुकाले और 100 से ज़ायद पोस्टर प्रेजेंटेशंस पेश की गईं, जबकि स्वीडन, तुर्की, अमरीका, आज़रबाईजान, चीन, बरतानिया, सऊदी अरब, इटली और पाकिस्तान से माहिरीन ने शिरकत की। फ्रेयर हॉल में मुनक्किदा विंटेज कार शो में 1924 से 2000 के मॉडल्स की कदीम और नायाब गाड़ियों ने देखने वालों की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करा ली। विंटेज और नायाब कारों की नुमाइश का मकसद ऑटोमोटिव विरसे के तहफ़्फ़ुज़ को फ़रोग़ देना है, जिसमें 40 से लेकर 100 साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियों की नुमाइश होती है। गुज़िश्ता साल शो में 100 कारें शामिल थीं, जबकि इस साल 120 से ज़ायद गाड़ियाँ शामिल थीं। नुमाइश में मौजूद कारों में से एक 1924 की रोल्स रॉयस सिल्वर गोस्ट भी थी। उसकी एक अहम तारीख़ी अहमियत है क्योंकि उसे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इस्तेमाल किया था। मुंतज़मीन ने कराची में विंटेज कार म्यूज़ियम कायम करने के अपने मंसूबे का भी इजहार किया, क्योंकि पाकिस्तान में क्लासिक कारों के लिए कोई म्यूज़ियम नहीं है। सिंध के मरी और कीरतर पहाड़ी सिलसिले की 6000 फीट बुलंदोबाला कड़ी गोरख हिल पर 13 साल बाद बर्फबारी, दर्जा हरारत -2 तक गिर गया। सिंध के पुरफ़ज़ा तफरीही मुकाम गोरख हिल स्टेशन पर हल्की बर्फबारी शुरू हो गई है। सयाह खुशी से झूम उठे। ठिठुरती सर्दी के शौकीन सयाह मुख्तलिफ गानों की धुन पर रक्स करते नजर आए। कैंपिंग आर्जी तौर पर बंद कर दी गई। गोरख इंतज़ामिया के मुताबिक गोरख हिल स्टेशन पर 13 सालों के बाद बर्फबारी हुई है, जिसके बायस इलाके में शदीद सर्दी की लहर दौड़ गई है। जी तो नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा की हफ्ते भर की अहम खबरें। अब चलते हैं एक ब्रेक की जानिब और ब्रेक के बाद लाहौर से हिना आपको बताएंगी लाहौर की खास खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक में। वेलकम बैक नाज़रीन। सबसे पहले आपको बताएं, पंजाब हुकूमत का सूबे में 16 साल की उम्र के बच्चों को मोटरसाइकिल चलाने की इजाजत देने का फैसला। इस सिलसिले में पंजाब असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी दाखिला ने मोटर व्हीकल्स तरमीमी बिल 2026 मंजूर कर लिया। कमेटी ने 16 साल की उम्र में मोटरसाइकिल चलाने की इजाजत की तजवीज़ मंजूर कर ली है, जबकि नाबालिग अफराद के लिए जुवेनाइल ड्राइविंग परमिट मुतारिफ कराने का भी फैसला कर लिया गया है। बिल के मुताबिक 16 से 18 साल के मोटरसाइकिल सवारों के लिए एक बाकायदा कानूनी फ्रेमवर्क तश्कील दिया जाएगा। तफसीलात मोहम्मद इलियास की रिपोर्ट में। पंजाब हुकूमत का मोटरसाइकिल सवार तलबा के लिए बड़ा रिलीफ। 16 साल तक की उम्र के नौजवानों को मोटरसाइकिल चलाने की इजाजत देने का फैसला। पंजाब असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी दाखिला ने मोटर व्हीकल्स तरमीमी बिल 2026 मंजूर कर लिया। हुकूमत ने नौजवानों के लिए जुवेनाइल ड्राइविंग परमिट मुतारिफ कराने का फैसला किया है। 16 से 18 साल के मोटरसाइकिल सवारों के लिए कानूनी फ्रेमवर्क बनाने की तजवीज़ दी गई है। जुवेनाइल ड्राइविंग परमिट लाइसेंसिंग अथॉरिटी जारी करेगी। 16 से जो 18 साल के बच्चे हैं वो मोटर बाइक जो है
125 जो सीसी है उस तक अप्रूवल दी है। बिल के मतन में कहा गया कि मोटरसाइकिल चलाने के लिए मुकर्ररा शराइत और निगरानी लाजम होगी। गवर्नमेंट का है कि अच्छा इकदाम भी है, क्योंकि इस एज में ज़्यादातर अकेडमी स्कूल वगैरह आने जाने के लिए जो बच्चों को इशू होता था, तो उसके लिए एक अच्छा बेनिफिट भी है आपके लिए कि आपको एक बाइक की परमिशन मिल गई है। बच्चे जो हैं बाहर जा नहीं सकते थे इस कार्ड के, मतलब बाइक लेके कभी दूर लेने जाना होता है, माएँ घर में अकेली होती हैं। 16 साल के बच्चे के लिए जो कार्ड बनाने का गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है, ये बहुत ही मैं इसको करूँगा कि ये बहुत अच्छा काम है। पंजाब असम्बली की कायमा कमेटी दाखिला से मंजूरी के बाद बिल अब पंजाब असम्बली से मंजूर होगा। नाज़रीन, पंजाब में रमजान मुबारक के दौरान 45,000 से कम आमदन वाले अफराद के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई है। पंजाब हुकूमत का 47 अरब रुपए मालियत के निगहबान रमजान पैकेज का ऐलान सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इस प्रोग्राम के तहत 42 लाख अफराद मुस्तफिद होंगे। उन्होंने कहा कि 45,000 से कम आमदन वाले अफराद को रिलीफ मिलेगा। उन्होंने बताया कि गुज़श्ता रमजान में मुस्तहिक खानदानों को पे ऑर्डर के जरिए 10,000 रुपए घरों तक पहुंचाए गए थे, जबकि इस बार रमजान निगहबान कार्ड प्रिंट हो चुके हैं और रमजान उल मुबारक से कबल मुस्तहिक अफराद तक पहुंचा दिए जाएंगे। रवा साल 42 लाख खानदान इस पैकेज से फायदा उठाएंगे। अज़मा बुखारी ने कहा कि 5 फरवरी के बाद पंजाब हुकूमत के पास तमाम शहरियों का मुकम्मल डेटा दस्तयाब होगा। जिन अफराद की माहाना आमदन 45,000 रुपए से कम है, इन्हें फहरिस्त में शामिल किया गया है। इस मकसद के लिए मर्दमशुमारी की तर्ज पर घर घर सर्वे किया गया। उन्होंने बताया कि गुज़श्ता साल 30 लाख खानदानों को रमजान निगहबान पैकेज दिया गया था, जबकि इस साल ये तादाद बढ़ा दी गई है। सुतरा पंजाब के वर्कर्स को भी रमजान निगहबान कार्ड्स फराम किया जाएगा। बढ़ते हैं अपनी अगली स्टोरी की जानिब। 26 जनवरी को इंटरनेशनल कस्टम डे के हवाले से लाहौर में तकरीब का इनाकात किया गया, जिसमें बतौर मेहमान खुसूसी स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान ने शिरकत की। इंटरनेशनल कस्टम डे के मौके पर कस्टम में सालाना कारकर्दगी की बेस पर अफसरों और अमले को सर्टिफिकेट से भी नवाजा गया। स्पीकर पंजाब असम्बली ने तकरीब से खिताब में कहा, कारोबार इसी वक्त बेहतर अंदाज में चल सकते हैं जब तक इन्फोर्समेंट बेहतर अंदाज में मामलात को चलाए। पाकिस्तान दुनिया में तिजारत में मुमताज हैसियत में खड़ा है। तिजारत आज के दौर में माइशत की जामिन है। इसे आसान बनाया जाए। जब कोई तिजारत करेगा तो इसे पता होना चाहिए पोर्ट्स पर सलूक या इन्फोर्समेंट का रवैया क्या होगा। नाज़रीन, लाहौर में खुले मैनहोल में गिरने के अफसोसनाक हादसे में जान बहक होने वाली माँ बेटी सादिया और रिदा फातिमा की मैयतें शोरकोट के नवाही गांव अल्लाह या जुता में इनके आबाई घर पहुंचा दी गई, जहां फिजा सोगवार हो गई और हर आंख अशकबा नजर आई। मैयतों की आमद पर अहले इलाका की बड़ी तादाद जमा हो गई, जबकि लवाहिकीन गम से निढाल दिखाई दिए। नमाज जनाजा में सियासी और समाजी शख्सियात समेत बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। देखिए ये रिपोर्ट। लाहौर के इलाके भाटी गेट में इंतजामी गफलत की भेंट चढ़ने वाली माँ बेटी को आहों और सिसकियों के साथ सुपुर्दे खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में अजीज़ो अकारिब, सियासी और समाजी शख्सियात समेत बड़ी तादाद में लोगों ने शिरकत की। असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट ने वज़ीर आला मरियम नवाज की जानिब से फूलों की चादरें चढ़ाईं। मुझे ये पीछे कमरे में ले गए हैं, वहाँ पे SP बिलाल साहब थे और SHO साहब थे जहानाबाद, तो उन्होंने मुझे तशद्दुद किया। जब ये मुझे मार रहे थे, मैंने इनको कहा कि जो सच होता है वो 100 साल भी नहीं छुपता, एक ना एक दिन ज़हर हो ही जाता है। SHO साहब ये मुझसे झूठ बोल रहे हैं, बार बार ये कहते रहे हैं कि आप किसी कैमरे के अंदर नहीं आ रहे। मैंने ये कहा कि कहीं ना कहीं तो कैमरा लगा होगा, उसमें मैं आ रहा हूँगा, तो उन्होंने मेरी बात नहीं मानी। उन्होंने ये कहा है कि आप हमें सच बता दें, आपने अपनी बीवी को किसी रिक्शे वाले के साथ बिठा दिया, इस तरह की नज़ेबा बातें करते रहे। मुतवफ़िया के वालिद और मुद्दई मुकदमा ने इल्ज़ाम लगाया, कसूरवार महकमों को रिलीफ देने के लिए पुलिस एहलकार ने उनसे सादा कागज़ पर दस्तखत कराए और अंगूठा लगवाया। तर्जुमान पुलिस ने इल्ज़ामात की तरदीद करते हुए कहा कि मुतवफ़िया के वालिद से अंगूठा किसी को रिलीफ देने के लिए नहीं, बल्कि डेड हाउस में दरख्वास्त मुकदमा में तसहीह के लिए लगवाया गया। DIG ऑपरेशंस ने खातून के शोहर को हिरासत में लेने के मामले पर SHO भाटी गेट ज़ैन अब्बास को मुअत्तल, जबकि DSP को शोकास नोटिस जारी किया। मामले की आज़ादाना इंक्वायरी के लिए IAB को खत लिख दिया है। दूसरी जानिब भाटी गेट वाक़े पर 3 अफसरान गफलत के मुर्तकब पाए गए। हाई पावर कमेटी ने इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली। पुलिस ज़राए के मुताबिक इंक्वायरी कमेटी ने IG पंजाब को सिफारिशात भिजवा दी।
افسران کے خلاف کارروائی کا حتمی فیصلہ IG پنجاب کریں گے۔ DIG احمد ناصر عزیز ورک اور DIG عمران کشور کمیٹی کا حصہ ہیں۔ IG پنجاب نے متوفیہ کے شوہر پر تشدد اور پولیس کی غفلت کے تعین کے لیے کمیٹی بنائی تھی۔ ناظرین بڑھتے ہیں اپنی اگلی سٹوری کی جانب۔ لاہور میں بسنت کی تیاریاں عروج پر، موٹر سائیکل سواروں کو پتنگ کی ڈور سے بچانے کے لیے حکومت کی جانب سے مفت سیفٹی روڈ فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق 10 لاکھ موٹر سائیکل سواروں کو سیفٹی روڈ فراہم کیے جائیں گے اور 1 فروری کے بعد روڈ نہ لگانے پر قانونی کارروائی ہوگی، اور بسنت کے دنوں میں بغیر سیفٹی روڈ موٹر سائیکل چلانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ پنجاب حکومت نے بسنت کے 3 روز مفت ٹرانسپورٹ فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے، جس بارے میں بتا رہے ہیں عامر نوید اس رپورٹ میں۔ لاہور میں بسنت کے حوالے سے تیاریاں عروج پر، پنجاب حکومت کا بسنت کے 3 روز مفت ٹرانسپورٹ فراہم کرنے کا اعلان۔ 6, 7 اور 8 فروری کو لاہوری مفت سفر کا لطف اٹھائیں گے۔ اورنج لائن ٹرین اور میٹرو بس پر بھی مفت سفر کیا جا سکے گا۔ 200 سپیڈو بسیں 9 روٹس کرتبہ چوک سے وادت روڈ، مین مارکیٹ سے بابو سابو، ناصر باغ سے آرے بازار، کانا سے آرے بازار، بھاٹی، ریلوے اسٹیشن سے برکی روڈ، علی ٹاؤن ٹھوکر سے اڈا پلاٹ، شالامار سے BRB نہر، ریلوے اسٹیشن سے کالا شاہ کاکو تک کے علاقوں میں مفت سروس فراہم کریں گی۔ الیکٹرک بسوں پر شہری ریلوے اسٹیشن سے گرین ٹاؤن، ٹھوکر سے BRB اور ٹھوکر سے رائیونڈ تک مفت سفر کریں گے۔ پنجاب ماس ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے حکام کے مطابق روزانہ 5.5 لاکھ سے زائد مسافروں کو مفت سفری سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ نجی کمپنیوں کی طرف سے 5000 سے زائد ٹیکسیاں اور رکشے بھی مفت رائیڈز فراہم کریں گے۔ بسنت کے دوران سفر کو رنگین اور خوبصورت بنانے کے لیے سپیڈو بسوں کو بسنتی رنگوں میں رنگ دیا گیا۔ ناظرین ICC T20 ورلڈ کپ کی ٹرافی لاہور پہنچ گئی۔ نجی کالج میں ٹرافی کی رونمائی پر مہمان خصوصی آسٹریلوی ہائی کمشنر نے بھی ٹرافی کے ساتھ تصویریں بنوائی۔ طالبات بھی سیلفیاں لیتی رہیں۔ ICC T20 ورلڈ کپ ٹرافی کی نمائش کے پہلے مرحلے میں لاہور کے نجی کالج میں تقریب ہوئی۔ ٹرافی کی رونمائی کے ساتھ ویمنز کرکٹ میچز کا بھی انعقاد کیا گیا۔ مہمان خصوصی آسٹریلوی ہائی کمشنر نے بھی ٹرافی کے ساتھ تصویریں بنوائیں اور کرکٹ میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر آسٹریلوی ہائی کمشنر نے کہا کہ آسٹریلیا گرلز کرکٹ کے ذریعے پاکستان کے مستقبل میں سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ پاکستانی خواتین کو دوسرے شعبوں کی طرح کرکٹ کے میدان میں بھی بہت آگے دیکھنا چاہتے ہیں۔ ناظرین شاہی قلعہ لاہور میں وال سٹی آف لاہور اتھارٹی کے زیر اہتمام تاریخی ورثے کے منصوبوں کی افتتاحی تقریب ہوئی، جس میں سکھ عہد کے حمام اور اتھدارا پویلین میں ربن کاٹے گئے۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ لاہور ہمیشہ مختلف مذاہب اور تہذیبوں کا مشترکہ مرکز رہا ہے۔ لوہ مندر اور سکھ عہد کا ورثہ پنجاب کی شناخت کی علامت ہے۔ مزید بتا رہے ہیں آصف محمود اس رپورٹ میں۔ صدیوں سے شاہی قلعہ کے دامن میں مدفن تاریخی لوہ مندر، سکھ دور کے حمام اور 8 طرح کا افتتاح۔ لوہ مندر کو دریافت کر کے اس کی کنزرویشن اور بحالی کا کام مکمل کر لیا گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے یہ مندر شری رام کے بیٹے لوہ سے منسوب ہے، جنہوں نے لاہور شہر کی بنیاد رکھی تھی۔ یہ شہر ہے، اس کی جو بنیاد ہے وہ کہتے ہیں لوہ سے شروع ہوتی ہے، لیکن یہ اس کا کوئی ہمیں ٹھوس ثبوت اس طرح کاغذوں میں نہیں ملتا، لیکن آج تک جو اس جگہ کی کہانی ہے وہ اسی سے منسوب ہے۔ باقی پیچھے جتنے بھی ابھی روم ڈسکور ہوئے وہ کمپلیٹلی انڈر گراؤنڈ ڈپتھ ہے۔ شاہی قلعہ میں سکھ دور میں بنائے گئے حمام اور 8 طرح کی کنزرویشن اور بحالی کا کام بھی مکمل کر لیا گیا ہے۔ لوگوں کے لیے ایک قلعے میں جب آئیں تو یہاں پہ ان کے ایک دن بھی ناکافی ہو پھرنے کے لیے، اور آپ کے لیے ایک ہر کونے سے آپ کو نیا ایک ایکسپیرینس، نئی ہسٹری آپ کے سامنے ہمیں بھی اپنے اس ورثے کو سنبھالنا چاہیے اور ہمیں اس پہ ناز کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس بھی، کیونکہ ہماری جو تاریخ ہے وہ ہزاروں سال پرانی تاریخ ہے، چاہے وہ ہڑپا کی ہو، چاہے موہنجودڑو کی ہو، چاہے مغل ایرا کی ہو، چاہے مہاراجا رنجیت سنگھ کی ایرا کی ہو یا اس سے پہلے کی تاریخ ہو، تو ہمیں اس تاریخ پہ فخر کرنا چاہیے۔ اس کی کنزرویشن پریزرویشن پہ کام ہو رہا ہے۔ کنزرویشن اور بحالی کے بعد ان مقامات کو سیاحوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ ناظرین آخر میں آپ کو بتائیں، پاکستانی نیاد برطانوی باکسر سابق عالمی چیمپئن عامر خان نے لاہور میں داتا دربار پر حاضری کے ساتھ اپنے دور کو یادگار بنایا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستانی باکسرز میں بہت ٹیلنٹ ہے، ان کو گروم کرنے میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تفصیلات محمد یوسف انجم کی رپورٹ میں۔ باکسر عامر خان جب بھی پاکستان کا دورہ کرتے ہیں تو داتا دربار پر حاضری ضرور دیتے ہیں۔ دبئی میں چند دن گزارنے کے بعد عامر خان لاہور آتے ہی داتا دربار پہنچے۔ انہوں نے مزار پر دعا مانگی اور لنگر بھی تقسیم کیا۔
پاکستانی نیاد برطانوی باکسر نے گورنر پنجاب سے ملاقات میں ملک میں باکسنگ کے فروغ کے لیے اپنے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ عامر خان اپنے دورہ لاہور میں انسٹیٹیوٹ آف آرٹ اینڈ کلچر گئے۔ عامر خان واغہ بارڈر پر گئے، انہوں نے جوانوں سے ملاقات کرنے کے ساتھ پریڈ بھی دیکھی۔ عامر خان کا کہنا تھا کہ لاہور آ کر ہمیشہ ہی بہت اچھا لگتا ہے، یہاں کے لوگ بہت ملنسار اور کھیلوں سے پیار کرتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا لاہور کا احوال۔ یہاں کرتے ہیں ایک بریک، اور بریک کے بعد رضیہ آپ کو بتائیں گے اسلام آباد کا احوال۔ ویلکم بیک ناظرین، شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے پہلی خبر۔ اسلام آباد میں ایکسپورٹرز اور کاروباری شخصیات کے حوالے سے منعقدہ تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے ملکی معیشت کی بحالی کے لیے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی کوششوں کی تعریف کرتے ہوئے حکومت اور فوج کی شراکت داری کو ملک کے لیے بہترین قرار دیا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ حکومت اور فوج کی پارٹنرشپ اسی طرح چلتی رہی تو پاکستان دنیا کے نقشے پر مضبوط ملک بن کر ابھرے گا۔ انہوں نے کہا کہ مارکہ حق میں فتح کے بعد پاکستان کا دنیا میں منفرد مقام بن چکا ہے۔ دنیا آپ کی بات مان رہی ہے، سرمایہ کاری کے لیے رابطے کر رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مدد نہ ہوتی تو کئی مسائل حل نہیں ہو سکتے تھے۔ پاکستان ترقی کرے گا تو بھارت کو بھی غشی کے دورے پڑیں گے۔ پاکستان اتنا تگڑا ملک کیسے بن گیا؟ آج میں جو انڈسٹری کے لیے جو ٹیرف ہے اس میں 4 روپے 4 پیسے کمی کا اور اعلان کر رہا ہوں۔ میرا اگر بس چلے تو میں اس کو 10 روپے اور کم کروں، لیکن ہاتھ بندھے ہوئے انڈسٹری کے لیے ویلنگ چارجز کا آج میں اعلان کر رہا ہوں، وہ 9 روپے سے کم ہوگی۔ ایکسپورٹ ریفرنس اسکیم جو ہے بینکوں کی بھرپور معاونت سے اس میں 7.5% سے مزید کمی کر کے 4.5% ہم لے کے آ رہے ہیں۔ ایڈوانس ٹیکس میرے بس چلے تو آج اس کو ختم کر دوں، ہم اس کو IMF کے ساتھ اٹھائیں گے۔ ہم ایک سٹیبل اکانومی بن چکے ہیں۔ ہمارے جو ریزروز ہیں فارن ایکسچینج کے، وہ اس وقت سے اگر آپ اس کا مقابلہ کریں تو آلموسٹ ڈبل ہو چکے ہیں۔ تکڑے ہو کر فیصلے کریں، وہ فیصلے کرنے والے ہیں وہ شخص، میں ان کو جانتا ہوں، ایز اے تھورو پروفیشنل اینڈ آنیسٹ پرسن، لیکن تھوڑا سا جگرا ذرا بڑا کر دیں تو انشاءاللہ آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا انشاءاللہ۔ ہم سب پالیٹکس کریں، ہم سب کو حق ہے، لیکن ملک ہوگا، پاکستان کی عزت ہوگی تو سیاست ہوگی، پاکستان کی عزت ہوگی تو ہمیں بورڈ آف پیس میں بلایا جائے گا، پاکستان کی عزت ہوگی تو ہمیں شرم الشیخ میں پریزیڈنٹ آف امریکہ، دی اونلی سپر پاور ان دا ورلڈ، وہ انوائٹ کرے گئے۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ CDA نے اسلام آباد میں جدید لگژری 5 سٹار ہوٹل تعمیر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ 350 کمروں کا ہوٹل سیکٹر F5 میں 4.25 ایکڑ پر محیط پلاٹ پر تعمیر کیا جائے گا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ریکیورمنٹ اینڈ کانٹریکٹ نے اس پروجیکٹ کے لیے بڈز 14 مارچ تک طلب کر لی ہیں۔ بڈ سیکیورٹی 35 کروڑ روپے مقرر کی گئی ہے۔ یہ ہوٹل سیکٹر F5 میں 4.25 ایکڑ پر محیط پلاٹ پر تعمیر کیا جائے گا۔ آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے زیر اہتمام ٹورزم سپورٹس اینڈ فیملی فیسٹیول کا انعقاد ہوا۔ 2 روزہ فیسٹیول کے مقابلے F9 پارک اور اسلام آباد سپورٹس کمپلیکس میں ہوئے۔ PTDC کے مطابق فیسٹیول کا مقصد پاکستان کے مثبت تشخص، سیاحت کے فروغ اور خاندانی تفریح کو یکجا کرنا ہے۔ فیسٹیول میں فیملیز کے لیے انٹری مکمل طور پر مفت رکھی گئی۔ فیسٹیول کی جھلکیاں آپ کو بھی دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آج ہم پاکستان کا سب سے پہلا اور سب سے بڑا ٹورزم سپورٹس اور فیملی فیسٹیول آرگنائز کر رہے ہیں یہاں پہ۔ 31 جنوری کی اس کی ڈیٹ تھی اور 1 فروری تک کی ہے، سنڈے تک۔ میں دعوت دوں گا اپنے سب پاکستانی کو آ کے دیکھیں پاکستان کی جو ٹورزم کی ورائٹی ہم لے کے آئے ہیں۔ ہم نے ایمبیسڈرز یہاں پہ انوائٹ کیے ہیں، ان کو دکھا رہے ہیں جو یونیکنیس ہے یہاں پہ۔ ہم نے پیراگلائڈرز بھی لائے ہیں، یہاں پہ ٹینٹ پیکنگ بھی ہو رہی ہے، ایئر بلونز بھی ہیں، آٹوموٹیو شو بھی ہے۔ ایک پوری فیملی کی فیسٹیوٹی ہے اور ہم یہ آغاز اسلام آباد سے کر رہے ہیں، لیکن پورے پاکستان میں آپ کو اس طرح کے فیسٹیول نظر آئیں گے ٹو پروموٹ ٹورزم۔ ہم 2 لڑکیاں آئی ہیں اس فیسٹیول میں آج۔ لڑکیوں کو آنا چاہیے۔ میرے پیرنٹس اسپیشلی بہت سپورٹیو ہیں۔ یہ بہت میل ڈومینیٹنگ سپورٹس ہے۔ میرے استاد احمد نواز کلو نے، حسن چیمہ نے، ان سب نے بہت ہمیں سپورٹ کیا اس معاملے میں، کہ بہت سپورٹ کرتے تھے۔
اور سب کچھ، اس لیے آج ہم یہاں پہ آ سکیں. نہیں تو پہلا انسان بہت گھبراتا ہے، لیکن ہمارے ساتھ لوگ اتنے اچھے تھے کہ بہت ہمیں سپورٹ ملی ہے اس چیز سے. میں لڑکیوں کو انکریج کروں گی کہ ضرور آئیں ان اسپورٹس میں حصہ لیں، آ کر دیکھیں ضرور. اور یہ بہت ایک اچھی اسپورٹس ہے، گھوڑا ایک بہت پیارا جانور ہے. سب کو اس اسپورٹس کو آ کے دیکھنا چاہیے اور میں لڑکیوں کو انکریج کروں گی ضرور آئیں. یہ حکومت کا بڑا اچھا سسٹم ہے کہ انہوں نے جو ہے ایک روایتی کھیلوں کو پروموٹ کرنا شروع کیا ہوا ہے. ہم لوگ سارے، میں، محمد ابراہیم، مدثر جو ہیں، ہم لوگ زمل کیسرانی، مناہل، ہم لوگ سب جو ہے پولیس لائن کا رائڈنگ کلب ہے، ادھر سے ہم لوگوں نے سیکھا تھا. آج ان کا پہلا میلہ تھا تو انہوں نے آج بہت اچھا اس میں کردار ادا کیا، بہت اچھے بھاگے ہیں. تو آگے بھی جو ہے نئی ایونٹ آئیں گے تو اس میں انشاءاللہ یہ لوگ بچے آئیں گے اور بھاگتے رہیں گے. اسلام آباد میں ای اسٹیمپنگ کامیابی سے جاری ہے. اسلام آباد میں ڈیجیٹل گورننس کا ایک اور سنگ میر عبور کرتے ہوئے اسٹیمپ پیپر فراڈ کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو گئے. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن نے ایفٹ کچہری میں اسٹیمپ شاپس کا دورہ کیا، جہاں پر ای اسٹیمپنگ کے آن لائن پورٹل کا جائزہ لیا گیا. اسٹامپ فروشوں کی جانب سے اسلام آباد میں ای اسٹیمپنگ کے آغاز پر ڈی سی اسلام آباد کو خراج تحسین پیش کیا گیا. ڈی سی اسلام آباد کو ای اسٹیمپنگ کے حوالے سے ریونیو آفیسرز کی جانب سے بریفنگ بھی دی گئی. بریفنگ میں بتایا گیا کہ آن لائن پورٹل سے ای اسٹیمپنگ پیپرز کو بآسانی ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے. ڈی سی اسلام آباد نے کہا کہ شہریوں کی آسانی کے لیے ڈیش بورڈ کو انتہائی آسان بنایا گیا. شہری ای اسٹیمپ کی ڈیجیٹل ڈیش بورڈ سے فی الفور تصدیق کر سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اگلی خبر. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے بہاولپور گیریژن کا دورہ کیا. فیلڈ مارشل کی آمد پر کمانڈر بہاولپور کور نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا استقبال کیا. اس موقع پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے یادگار شہداء پر پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی اور شہداء کی عظیم قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا. چیف آف آرمی سٹاف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا کہ مسلح افواج بڑی تبدیلی کے عمل سے گزر رہی ہیں اور جدید جنگ کی نوعیت میں نمایاں تبدیلی آ چکی ہے. مسلح افواج وطن عزیز کے دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں. فیلڈ مارشل کے دورہ بہاولپور کی مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا بہاولپور گیریژن کا دورہ. آئی ایس پی آر کے مطابق فیلڈ مارشل کو مختلف آپریشنل، تربیتی اور انتظامی سرگرمیوں پر بریفنگ دی گئی، جس میں بالخصوص ملٹائی ڈومین وار فیئر کی تیاریوں پر توجہ مرکوز کی گئی. فیلڈ مارشل نے خیرپور ٹامے والی میں فیلڈ ایکسرسائز اسٹیڈ فاسٹ ریزالو کا مشاہدہ کیا. جوانوں سے خطاب میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے ان کے بلند حوصلے، پیشہ ورانہ مہارت اور آپریشنل تیاریوں کو سراہا. فیلڈ مارشل نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستان کی مسلح افواج ملک کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے دفاع کے لیے ہر قسم کے خطرات سے نمٹنے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہیں. فیلڈ مارشل نے مستقبل کے میدان جنگ اور سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت اعلیٰ سطح کی تیاری برقرار رکھنے کی ضرورت پر بھی زور دیا. چیف آف ڈیفنس فورسز نے اس بات پر روشنی ڈالی کہ پاکستان کی مسلح افواج مختلف شعبوں میں بڑی تبدیلی کے عمل سے گزر رہی ہیں. مستقبل میں ٹیکنالوجی پر مبنی چالیں جسمانی چالوں کی جگہ لے لیں گی اور جارحانہ اور دفاعی آپریشنز کے طریقہ کار کو بنیادی طور پر تبدیل کر دیں گی. اس لیے پاکستان کی مسلح افواج تیزی سے جدید ٹیکنالوجی کو اپنا رہی ہیں. اس عمل میں جدت، مقامی تیاری اور مطابقت بنیادی ستون رہیں گے. اس سے پہلے فیلڈ مارشل نے روہی ای سکلز لرننگ ہب اور آرمی پبلک سکول عباسیہ کیمپس کا بھی افتتاح کیا. انہوں نے ای ایم ای ریجنل ورک شاپ کا دورہ بھی کیا. اس سے قبل بہاولپور گیریژن پہنچنے پر چیف آف ڈیفنس فورسز کا استقبال کمانڈر بہاولپور کور نے کیا. انہوں نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی. آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ترک چیف آف جنرل سٹاف نے ملاقات کی. فیلڈ مارشل نے
ترک مسلح افواج کی جانب سے پاکستان کے لیے مسلسل تعاون اور حمایت کو سراہتے ہوئے دفاعی اور عسکری سطح پر تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ ISPR کے مطابق جنرل ہیڈ کوارٹرز پہنچنے پر ترک کمانڈر کو مسلح افراد کے چاق و چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، خطے اور عالمی سیکیورٹی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک ترکیہ کے دفاعی اور عسکری تعاون کو مزید فروغ دینے کے امکانات پر بھی گفتگو ہوئی۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں شہریوں کی سہولت کے پیش نظر ایم ٹیک سینٹرز کی تعداد میں اضافہ کر دیا گیا۔ N5 مارگلہ کے مقام پر ایک اور ایم ٹیک سینٹر قائم کر دیا گیا۔ شہر بھر میں ایم ٹیک سینٹرز کی تعداد مجموعی طور پر 18 ہو چکی ہے اور اب تک 1,69,500 سے زائد گاڑیوں کو ایم ٹیک کا اجراء مکمل ہو چکا ہے۔ ڈی جی ایکسائز کا کہنا ہے کہ شہریوں کی آسانی کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ بغیر ایم ٹیک گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں بھی جاری ہیں، اس لیے شہری کسی بھی قانونی کارروائی سے بچیں، ایم ٹیک لگوائیں۔ یہ تھا اس ہفتے کا کوسموپولیٹن، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مجھے رضیہ خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔